अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज आपके सामने ये बयान करना है कि शरई हक़ और क़ानूनी हक़ में फ़र्क है। किसी भी चीज़ पर, ज़मीन पर, जायदाद पर, किसी भी चीज़ पर शरई हक़ एक चीज़ है और दूसरी चीज़ है क़ानूनी हक़। हो सकता है क़ानूनी एतबार से, मतलब दुनियावी क़ानून के एतबार से कोई चीज़ आपके हवाले कर दी जाए और ये फ़ैसला दे दिया जाए कि आप इसके हक़दार हैं, लेकिन इसके बावजूद भी शरअन आप उसके हक़दार ना हों। ये चीज़ भी हो सकती है और इसकी कई शक्लें हो सकती हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है सही बुखारी में। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इन्नकुम तख्तसिमून इलैया, कि तुम लोग अपने झगड़े लेकर मेरे पास आते हो और वलअल्ल बअदकुम अलहनु बिहुज्जतिही मिन बाज़, और दो लोग जब मेरे पास झगड़ा लेकर आते हैं तो हो सकता है इन दोनों में कोई एक बात करने के एतबार से, अपनी दलील, अपना दावा पेश करने के एतबार से ज़बान का बहुत तेज़ हो, ये हो सकता है, और दूसरा बेचारा कमज़ोर हो। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि फ़मन क़ज़यतु लहू बिहक़्क़ि अख़ीहि शैअन बिक़ौलिही, कि अगर हमने किसी के हक़ में फ़ैसला कर दिया, यानी उसके भाई की कोई चीज़ थी, भाई का हक़ था, लेकिन वो हक़ हमने दूसरे को दे दिया उसकी बातों से मुतासिर होकर, उसकी बातों को सुनकर, तो अल्लाह के फरमा रहे हैं फ़इन्नमा अक़तउ लहू क़ितअतम मिनन नार, तो मैं जहन्नम का एक टुकड़ा उसके हवाले कर रहा हूँ। फ़ला यअख़ुज़हा, वो उसे ना ले। यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाना चाहते हैं कि गरचे मेरे यहाँ से फ़ैसला हो गया, मैंने ही फ़ैसला कर दिया कि ये चीज़ तुम्हारी है, तुम्हारी बात सुनकर, तुम्हारी तेज़ तर्रार जो गुफ्तगू थी उससे मुतासिर होकर मुझे लगा कि ये तुम्हारी है और मैंने तुम्हारे हक़ में फ़ैसला कर दिया, लेकिन तुम्हें तो मालूम है ना कि वो चीज़ तुम्हारी नहीं है, तो तुम उसे मत लेना, गरचे हमने ये कह दिया कि तुम ले लो। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फ़ैसला कर देना कि ये तुम्हारा है, ये एक तरह का दुनियावी कानून है, लेकिन इस फैसले के बावजूद भी शरअन सामने वाला उस चीज़ का हकदार नहीं होगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही फ़र्क बता रहे हैं, क्योंकि क़यामत के दिन ये केस दोबारा ओपन होगा और दोबारा इस पे फैसला होगा। अगर सही फैसला नहीं हो सका तो फैसला करने वाला चाहे कोई आम आदमी हो, कोई जज हो, कोई काजी हो, हत्ता कि अल्लाह के नबी अपने बारे में कह रहे हैं कि अगर मैंने भी फैसला कर दिया और वो हकीकत के खिलाफ था तो वो फैसला किसी के लिए हुज्जत नहीं बन सकता, बल्कि क़यामत के दिन यही चीज़ उसके हक़ में आग बन जाएगी जो जालिम होगा। तो इस हदीस से पता चला कि कानूनी हक़ और शरई हक़ में फ़र्क है। आप किसी भी चीज़ पे कब्जा जमा के बैठे हैं जबकि वो चीज़ आपकी नहीं है और आप दुनियावी कानून के एतबार से अपने आप को उसका अहल साबित करते हैं और ये साबित करते हैं कि आप उसके मालिक हैं और वाकई कानून ने आपको उसका मालिक मान लिया, इन सब के बावजूद भी आप उसके मालिक नहीं हैं। ये नुक्ता समझना बहुत ज़रूरी है। एक और शक्ल ये होती है कि एक आदमी मर रहा होता है और मरने से पहले वसीयत बना देता है कि मेरी सारी जायदाद मेरे फलां बेटे को मिलेगी और बाकी बेटों को महरूम करने की कोशिश करता है, इसलिए कि उन बेटों से नाराज है। तो अपनी जायदाद के बारे में ये वसीयत बना देता है, कानूनी वसीयत, कि मेरी ये सारी जायदाद फलां को नहीं मिलेगी, और उस वसीयत की बुनियाद पर कानूनी तौर पर भी वो जायदाद उसके पास चली जाती है जिसको बाप देना चाहता है और बाकी बेटे महरूम हो जाते हैं। तो कानूनी एतबार से तो उसका हो गया जिसके नाम बाप ने वसीयत लगाई, लेकिन शरई एतबार से उसका नहीं हुआ, क्योंकि ऐसी वसीयत शरअन बातिल है, रिजेक्टेड है। कोई भी आदमी अगर ये वसीयत करके फौत होता है कि मेरी सारी जायदाद मेरे फलां बेटे को दे दे, दूसरे बेटे महरूम होंगे, ये वसीयत करने का हक किसी वालिद को नहीं है। और अगर किसी वालिद ने ऐसी वसीयत की तो शरअन उसका कोई एतबार नहीं होगा, उस वसीयत को रद्द कर दिया जाएगा, रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और हमारे मुल्क में, हमारे यहाँ कानूनी तौर पर, कागजी तौर पर भी अगर कोर्ट कह दे, जज कह दे कि ये तुम्हारा है और शरअन उसका नहीं है, तो कभी ये ना समझे कि कोर्ट के फैसले की वजह से या
کاغذ کی وجہ سے, دستاویز کی وجہ سے ہم اس کے مالک بن بیٹھے, یہ کبھی ذہن میں نہ لائے. تو یہ بھی ایک شکل ہے. ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں کہ بہت سارے لوگ جو دینی ادارے ہیں, مساجد ہیں, مدرسے ہیں, اس کا ایک ٹرسٹ بناتے ہیں, اس میں اپنا نام رکھتے ہیں اور اس نام سے وہ ٹرسٹ رجسٹر ہوتا ہے. اب یہ لوگ بھی کبھی کبھی یہ سمجھ جاتے ہیں کہ اب ہم اس کے مالک ہو گئے. کاغذی طور پر اس ٹرسٹ میں آپ کا نام ہے, حالانکہ وہ کاغذی طور پر بھی وہ ملکیت کسی کی ذاتی نہیں ہوتی ہے, ٹرسٹ کی ہوتی ہے. لیکن اس کے باوجود بھی کچھ لوگوں کے ذہن میں یہ وہم اور یہ فطور آ جاتا ہے کیونکہ ہمارے نام کا یہ ٹرسٹ ہے, ہم اس کے مالک ہیں. ایسے ایسے واقعات بھی آپ چونک جائیں گے, سننے کو دیکھنے کو ملتے ہیں کہ کچھ لوگوں نے مسجدیں بنائیں اور بعد میں اس کا سودا کیا, اس کو فروخت کیا, اس کو بیچا, اس لیے کہ اس کے پیپر ان کے نام کے تھے. تو یہ کتنی بڑی نادانی ہے کہ ایک مسجد یا ادارہ جو قوم کا ہے, کسی کا پرسنل نہیں ہے, اور آپ کا نام ٹرسٹ میں صرف اس لیے ہے کہ آپ اس کی دیکھ بھال کریں گے, نہ یہ کہ آپ اس کے مالک ہیں, اور ضرورت پڑے تو قوم کے ارباب حل و عقد شرعی اعتبار سے آپ کو ہٹا بھی سکتے ہیں, یہ حق ہے. قانونی اعتبار سے آپ جو چاہیں کہہ لیں, لیکن اگر آپ شریعت کو مانتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ ہمارا جو پرسنل لا ہے ہم اس کو مقدم کرتے ہیں, اگر واقعی آپ اپنے اس دعوے میں سچے ہیں کہ پرسنل لا جو ہے اس کو آپ فالو کرتے ہیں اور سیکولر لا جب اس سے ٹکراتا ہے تو آپ پرسنل لا یعنی شریعت کا جو قانون ہے اس کو مقدم کرتے ہیں, اگر آپ کا یہ ایمان ہے تو آپ کو کبھی ایسی جرات نہیں کرنی چاہیے کہ محض اپنے نام کی وجہ سے یہ سمجھ بیٹھیں کہ ہماری ملکیت ہے, یہ ہمارا اپنا ہے, ہم جو چاہیں کریں. ہرگز نہیں. جو چیز بھی قوم کی ہو اور اجتماعیت کے لیے ہو اس میں کسی ایک فرد کی رائے نہیں چلنی چاہیے. اصولی بات ہے, یہ بات اصولی طور پر ذہن میں رکھ لیں کہ جو چیز قوم کی ہو, پورے سماج کی ہو, اس کے بارے میں ایک فرد فیصلہ نہیں کر سکتا. اللہ رب العالمین نے بھی مسلمانوں کے اجتماعی معاملات میں مشورے کی بات کی ہے. تو جو اجتماعی معاملات ہوتے ہیں اس میں کوئی بھی فیصلہ مشورے کی بنیاد پر ہوتا ہے, کسی ایک فرد کی بنیاد پر نہیں ہو سکتا. اور اسلام کی پوری تاریخ میں کبھی بھی ایسا نہیں ہوا ہے کہ کسی ایک خلیفہ نے, کسی ایک امیر نے اپنی منمانی کوئی فیصلہ کر لیا اور اس کو شرعاً فیصلہ مانا گیا اور اس کو یہ حق دیا گیا کہ جو چاہے فیصلہ کر لے. ایسا کبھی نہیں ہوا. تو خلاصہ کلام یہ کہ شرعی حق اور قانونی حق میں فرق سمجھنا بہت ضروری ہے. آج بہت سارے لوگ ہیں اور بہت سارے لوگ جو شیطان کی چالوں میں گرفتار ہیں, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے کسی جائیداد, کسی پراپرٹی, کسی چیز کے تعلق سے کوئی کاغذ بنوا لیا, کوئی پیپر تیار کر لیا, اب ہم اس کے مالک ہو گئے, جو چاہیں کریں. یہ قانون اعتبار سے ہو سکتا ہے, لیکن شریعت کا بھی ایک تقاضا ہے. اگر آپ مسلمان ہیں, کلمہ پڑھنے والے ہیں, تو آپ کو یہ بات کبھی نہیں بولنی چاہیے کہ کیا اس چیز پر آپ کا شرعاً حق ہوتا ہے کہ نہیں. اگر حق ہوتا ہے تب آپ اپنا حق جتائیے, اور جتنا حق بنتا ہے اتنا ہی جتانا چاہیے. تو یہ ایک وضاحت تھی شرعی حق اور قانونی حق کے تعلق سے. اللہ تعالیٰ سے دعا کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اسلامی شریعت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین رب العالمین.